वेलकम बैक नाज़रीन। जो सूरत हाल है आपके सामने है। नुसरत सर आबादी साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे, स्टूडियो में मोहतरम जनाब बैरिस्टर अली ताहिर साहब मेरे साथ हैं। नुसरत साहिबा, अब फैसले आईएमएफ करेगी। इस कौम का मुस्तकबिल आईएमएफ के हाथ में है। अब हम यरगुमाल हो चुके हैं आईएमएफ के हाथों। बिल्कुल जनाब, ये कोई अब मेरे ख्याल में अब इस मुल्क का बच्चा बच्चा आईएमएफ के जो रोजाना चैनल पर आईएमएफ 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 चल रहा है ना, तो यकीन माने बच्चे बच्चे को भी समझ आ गया कि हमारे साथ कुछ हो गया है, कोई गेम कर गया है हमारे साथ। और वो गेम यही हो गई है कि आईएमएफ के मकरूज हो गए, मकरूज बच्चा बच्चा मकरूज है हमारा। और हमारी आगे क्या फ्यूचर है, हमारा आगे क्या होने वाला है, मुझे नहीं समझ आता। अल्लाह हम पर रहम करे, क्योंकि जो कुछ भी हो रहा है अभी भी मुझे पता है। जो बजट पेश किया है आपने खुद सुना कि कह रहे हैं कि इतना कुछ पेट्रोल बढ़ाने के बाद और इतने टैक्सेस लगाने के बाद और इतनी महंगाई होने के बाद भी आईएमएफ खुश नहीं है। ये जो जमात इस वक्त बैठी है नून लीग, जिसका वजीर आजम है इम्तियाज साहब, आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, सब पूरे पाकिस्तान को पता है कि इन्होंने सबसे ज्यादा रूल किया। 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं जो नवाज शरीफ साहद इस मुल्क के। क्या किया इन्होंने हमारे मुल्क के साथ, मुझे बताएं। आखिर क्या किया उन्होंने कि इतना कर्जा ले लेके इस हद तक मुल्क को यहाँ पहुंचा दिया कि आज हमारे हालात ऐसे हैं कि निचोड़ा जा रहा है गरीब आवाम को। अच्छा, बड़े बड़े लोगों से नहीं, गरीब आवाम को निचोड़ा जा रहा है उन्हीं से, क्योंकि आप और मैं टैक्स दे रहे हैं। ये बड़े बड़े लोग जो बैठे हुए ना, इनके जायदादों, क्योंकि इनकी आधी से ज्यादा जायदादें बाहर हैं, ये लोग यूं फुर करके सब उड़ जाएंगे। अभी आप देखिएगा जी, जो रिटायर हो रहा है ना यहाँ पर पाकिस्तान में, जो बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हैं, ये सब अभी रिटायर होंगे। और आप सुनेंगे कि फला भी जहाज पकड़ के चला गया, फला जहाज पकड़ के चला गया, क्योंकि उनकी ऑलरेडी वहां पर नेशनैलिटी तय हो रही होती है, उनके घर हैं, महल है, सब कुछ है, सब कुछ उनका वहां है। यहाँ पर गरीब आवाम जो है उसी को मरना है, जीना है, उन्हीं को भुगतना है। तो फिर ये हालात इसी नहज पर जा रहे हैं। उनको आईएमएफ के जकड़ में जकड़ाकर ये लोग तो निकल जाएंगे। पता नहीं किस किस को, फाइनेंस मिनिस्टर को तहरीक इंसाफ ने भी अपने तजुर्बे किए, ये पीडीएम भी अपने तजुर्बे कर रही है। पता नहीं किस किस को फाइनेंस मिनिस्टर को ले आते हैं, वजीर खजाना आकर अपने अपने तजुर्बे करता है, और उसके बाद रात को बैठकर कभी पेट्रोल बढ़ा रहे हैं, कभी क्या बढ़ा रहे हैं, कोई अपना क्रेडिट ले रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने SATFS से निकाल दिया, ये कह रहे हैं हमने निकाल दिया। ओ भाई, खुदा का वास्ता है, कुछ तो इस मुल्क पर रहम करो। पेट्रोल का पता चला कि हाँ हमने 40% कम कर दिया, 100% क्यों नहीं कम करते? जो जब हालात इस कदर खराब हैं कि एक बेचारा रक्षे वाला अपने रक्षे में पेट्रोल नहीं भरवा सकता, तो ये जो वुज़रा बैठे हुए हैं, इतना पैसा उन्होंने कमा लिया। ये हमारे बड़ी बड़ी पार्टियों के लीडर बैठे हुए, सिंध में कितने वडेरे बैठे हुए, जो पहले कल्टस पर आते थे, आज उनके 10-10 पिराडो हैं। उनको अल्लाह ने इतना नवाज दिया है, उन्होंने खुद को अपने आप से नवाज लिया। इतना नहीं हो सकता कि तुम 100% खुद को माफ करवा दो कि भाई अब हम आज से सरकारी गाड़ी भी इस्तेमाल करेंगे, आज से हम सरकारी पेट्रोल भी इस्तेमाल करेंगे। नहीं होगा ये, मैं आपको लिख कर दे दूं। वजीर आलम मुराद अली शाह साहब ने फरमाया ना कि 40% कटौती क्यों भाई, 60% भी आप क्यों ले रहे हैं? गरीब आवाम कहाँ जाए? सरकारी मुलाजमीन की 15% बढ़ गई, तो बाकी जो बेचारे प्राइवेट कर रहे हैं, जिसकी 15,000 तनख्वाह है, कोई 20,000 कमा रहा है, वो बेचारा किराया देगा, दूध लेगा, पत्ती लेगा, पेट्रोल लेगा, अपने आप को मारे, क्या करे बच्चों को। और आप देख रहे हैं इम्तियाज, जब से ये हालात हुए, महंगाई बढ़ी है ना, स्नैचिंग बढ़ गई है। कल भी रात को भी बड़े डाके पड़े, पता नहीं कितने लोग मरे, लड़के नौजवान निकल रहे हैं, और रातों को करोड़ों की और पता नहीं कितनों की डकैतियां पड़ रही हैं। अब ये हाल होगा, लोग अपने बच्चों को भूखा मरने तो नहीं देंगे। फिर लॉ एंड ऑर्डर की ये सिचुएशन हो जाएगी कि सारे निकलकर जब इस तरह करेंगे, तो फिर हमारा मुल्क, हमारा सूबा कहाँ जाएगा? हम लोग बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं, और इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ लारे लप्पे देने के अलावा और कुछ नहीं कि नहीं सब ठीक हो जाएगा, बस 1 महीने की बात है, 2 महीने की बात है। हद होती है। ये 1-2 महीना करते करते तुम लोगों ने 70-80 साल गुजार दिए, और हमारा मुल्क जाकर उसी दहाने पर खड़ा है। ठीक है बैरिस्टर साहब, आपको खुद पता है सियासी जमातें, सियासतदान, अब इनकी शनाख्त पहचान ये हो गई है कि ये करप्ट हैं। करप्ट नहीं, माह करप्ट है, ये करप्शन करने आते हैं। जिस तरह लाइफ स्टाइल तब्दील हुआ है लोगों का, मैं भी ऐसे काफी लोगों को जानता हूं। तकरीबन मुझे भी 17-18 साल हो गए हैं इस मीडिया के अंदर। वाकई जो आते थे कल्टस में, मेहरान में, अब उनके पास V8 हैं, ब्लड प्रूफ गाड़ियां हैं। ये तो सही बात कर रही है नुसरत सहराबाजी साहब, आपको भी पता है। जी 100%। इसमें तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐड करने वाली बात है।
100% ٹھیک بات ہے کہ آپ تو کلٹس کہہ رہے ہیں, ہم نے تو ایسے بھی دیکھے ہیں جو موٹر سائیکلوں والے تھے وہ بھی آج کل پراڈوز پہ گھوم رہے ہیں. تو ٹھیک ہے جو ترقی ہوئی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ وہ جو ترقی ہے وہ یہ صاف پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ ترقی ان کی کمپٹنس کے اوپر کی ترقی نہیں ہے. وہ ترقی صرف یہ ہے کہ وہ ایک حصہ بنتے ہیں اور پھر وہ نیچے سے کام شروع ہوتا ہے. وہ 50,000 روپے کی رشوت سے شروع ہوتا ہے اور وہ پھر اوپر کروڑوں اربوں کی رشوت تک جاتا ہے. تو بہت لوگوں نے فارچون بنایا ہے, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. آپ یو ایس دیکھ لیں, یو کے دیکھ لیں, فرانس دیکھ لیں, وہاں پہ بچہ اچھا سائنسدان بنتا ہے تو وہ اس کی ایک سٹوری چھپتی ہے کہ یار اس نے دیکھو نا اربوں روپے کما لیے. فلم سٹار بہت بڑا بنتا ہے تو وہ آتا ہے اس نے اربوں روپے کما لیے. کوئی سرفر کرکٹر بڑا اچھا بنتا ہے تو وہ اربوں روپے کماتا ہے. پاکستان میں یہ ساری فیلڈز پیچھے ہیں. وہ بیچارہ ارب پتی چھوڑے کروڑ پتی نہیں بنتا, اس کو 1,00,000-1,50,000 روپے کی نوکری ملتی ہے. لیکن سیاست دان ہمارے ہاں ماشاءاللہ جب وہ ایک دفعہ فیلڈ میں آ جاتا ہے, اگر وہ چپک جاتا ہے, اور خاص طور پہ اگر وہ پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نون کا ہو, کیونکہ یہ پی ٹی آئی والے ذرا امیچور ہیں, ان کو کوشش یہ بھی کرتے ہیں, ہمارے دوست ہیں ہم سب کو جانتے ہیں, کوشش یہ بھی بہت کرتے ہیں, ان کے ہاتھے کچھ نہیں آتا, ان کو سیکٹری کنٹرول کرنے نہیں آتے, تو وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے اوپر نکل جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اب اس کا حل کس طرح سے کرنا ہے. حل اس طرح سے کرنا ہے کہ جب تک یہ عوام کو, میں نہیں کہتا کہ آپ عوام بیچاری عوام بیچاری عوام بیچاری عوام کہہ کے آپ بری الزما کر دیں. او بھائی کیوں اچھے لوگوں کو ووٹ نہیں دیتے؟ پی ٹی آئی کا ویو چل رہا تھا, عامر لیاقت صاحب کھڑے ہوئے, ان کو جا کے ووٹ ڈال کے آگئے. تو یہ آپ یو ہیو ٹو ریئلائز کہ آپ نے پارٹی کو ووٹ دینا ہے, آپ نے کسی شخصیت کو ووٹ دینا ہے, یا آپ نے اپنے ضمیر کے حساب سے اس بندے کو ووٹ دینا ہے جس کو آپ کو پتا ہو کہ ہاں یار یہ بندہ ایماندار ہے, یہ آگے جا کے بات کرے گا, یہ کمپیٹنٹ آدمی ہے. وہ شیخ رشید بڑے پیارے لفظوں میں بات کر گیا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہاں پہ اگر کوئی غریب بندہ الیکشن لڑنے لیٹ سے کہ وہ کوئی اپنی کلٹس یا آلٹو میں آ جائے گا تو لوگ لانتے دیں گے کہ تو بھی الیکشن لڑے گا, جا تو کیا کام کرے گا, تو خود ہمارے جیسی گاڑی پہ آیا ہے. لیکن وہیں پہ ایک بندہ 20 پراڈو لے کے آئے گا تو ایک دم لوگوں کا ایک مجمع, وہ تصویر کھنچوانے بھی آ جائیں گے, ووٹ ڈالنے بھی جائیں گے, سیلفی ود منسٹر سو اینڈ سو بھی ڈالیں گے. تو یہ ہماری عوام کی بھی ایک سائیکی ہے, اس کو اگر شفٹ کرنا ہے, اس کو چینج کرنا ہے, تو وہ نیچے سے اوپر افیکٹ نہیں آنا ہے, اوپر سے نیچے سر اس افیکٹ نے نہیں آنا. ٹھیک ہے نصرت سیر آبادی صاحبہ, اور مجھے جو ہے جوائن کیا ہے, لیٹ ہو گئے, اور محترم جناب عدیل احمد صاحب پی ٹی آئی کے ایم پی ہیں. سر میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں, آپ آئے. نصرت سیر آبادی صاحبہ, آپ مجھے بتائیں, سیاسی جماعتیں ظاہری طور تو سیاسی جماعتیں ہیں, لیکن جب وہ آپریٹ ہوتی ہیں تو ایک مافیا کے طور پر آپریٹ ہوتی ہیں. ریئل اسٹیٹ کے بندے سیاسی جماعتوں کی قسمت کے فیصلے کرتے ہیں, پیسے لگاتے ہیں, لیڈرشپ کے ساتھ ہوتے ہیں. اس میں کتنی سچائی ہے؟ اس میں 100 سے زیادہ بھی اگر ہوتا نا تو میں آپ کو بتاؤں, کیونکہ آپ بھی یہیں رہ رہے ہو, میں بھی یہیں رہ رہی ہوں. جس صوبے میں اگر چیف جسٹس آف پاکستان جائے اور وہ شہد بن جائے میرے بھائی, اور جہاں میری بچیوں کی ریپ کے جب جائیں جس لیبارٹری میں, اور وہاں سے وہ بلیاں کھائیں, یہ میں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر چیخو پکار مچائی تھی, کتے بلیاں ان کو کھا رہے تھے. یہ ہمارا عدالت کا نظام ہے, یہ لیبارٹریز ہیں, یہ یہاں پر سسٹم ہے کہ اگر سندھ سیکریٹریٹ میں کوئی بھیس بدل کر بھی جائے نا, یہ ایک صحافی گیا تھا نا, آپ بھی چلے جائیں امتیاز, کبھی آپ داڑھی مونچھ لگا کر چلے جائیں اور ایک غریب بن کر کسی لاڑکانہ کا یا شکارپور کا ایک بندہ بن کر جاؤ اور کہو کہ بھائی سیکرٹری تعلیم سے مجھے کام ہے, مجھے سیکرٹری ہیلتھ سے کام ہے. اگر وہ چپراسی آپ کو بغیر کسی پیسے لیے اندر بھیج دے تو پھر آپ بھی میں اور میں بھی یہاں پر باقاعدہ جو چپراسی ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہاں سیکرٹری تک پہنچانے کے تمہیں اتنے پیسے لینے, پھر وہ سیکرٹری کا حصہ, چپراسی کا حصہ, پھر اس کے بعد کا حصہ, پھر اس کے بعد ہوتے ہوتے اس سیکرٹری کے پاس کا حصہ بنتا ہے, پھر منسٹر کا حصہ بنتا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ کراچی میں کتنی مافیا ہے امتیاز, یہاں پر ہائیڈنٹس کس کے ہیں پوچھے نا. یہ اتنی بار پیپلز پارٹی کی حکومت رہی, میں سوال پوچھتی ہوں کہ یہ ہائیڈنٹس آج سے ختم کیوں نہیں؟ کون سی مافیا ہے جس سے یہ مقابلہ نہیں کر سکے؟ اس کا مطلب ہے آپ ہی لوگوں کی چھپر چھاؤں پہ چل رہی ہے نا. یہ کہاں گئی یہ جو قبضہ مافیا, یہ جو جتنے پلاٹوں پہ قبضے ہوتے ہیں, بڑی بڑی زمینوں پہ قبضے ہوتے ہیں, یہ راو انوار نے جو اتنے عرصے تک حکومتیں کی, کوئی حساب کیوں نہیں لیتا؟ وہ ٹپی کہاں چلا گیا؟ وہ جو سیکرٹری تھے بھاگ گئے, کما کھمو کے عیاشیاں کر رہے ہیں باہر ملکوں میں, انہی منسٹروں کو کمایا کھلایا اور چلے گئے. یہاں انصاف کس کو ملا ہے؟ یہاں جتنے بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے, باپ, اس کا بیٹا, پھر اس کا بیٹا, میرا تیسرا ٹرنر ہے, میرے سامنے باپ کا بیٹا, بیٹے کا بیٹا بیٹھا ہوا ہے, پوتا بیٹھا ہوا ہے.
क्यों भाई, उन्होंने अपने इलाके में कौन सी ऐसी नुसरत नहरें- साहिबा, बड़ी मेहरबानी, क्योंकि आपको पता है ये लोकल बॉडीज के इलेक्शन है, अब उसका बाप एमएनए, अब उसका भाई मिनिस्टर, फिर उसका बेटा नीचे आया है, फिर वो चेयरमैन बनेगा, यूसी का चेयरमैन बनेगा, पूरा एक लेगेसी है, पूरा एक नेटवर्क है, मैं इसको कहूंगा रैकेट है एक। ये तो और करप्शन, आपने डिस्ट्रिक्ट सिटीज उसका हाल देखा, हॉस्पिटल नहीं, एजुकेशन नहीं, रोड खा गए, यतीमों के पैसे खा गए, मिस्किनों के पैसे गए, सब कुछ खा गए। अब अगर आपको ये सब पैसे खाने हैं तो आपको हुकूमत को ज्वाइन करना पड़ेगा। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया, ब्रेक के बाद आप